अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान सियासी बसीरत में, पॉलिटिकल विजन में मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और इस्टेब्लिशमेंट से कम अज़ कम एक दहाई आगे हैं। खान की जानिब से आज से सालों पहले ऐसा कौन सा मंसूबा बनाया गया जिस पर ना सिर्फ अमल दरामद भी किया गया। अब नून लीग इतने सालों के बाद दोबारा उस नुक्ते पर आन खड़ी हुई है जहां खान साहब कई साल पहले खड़े थे। वो मामला क्या था जिसमें खान की जानिब से पाकिस्तान में एक ऐसी इस्लाहात मुतारिफ कराने की कोशिश की गई जो पाकिस्तान में इनकलाब बर्पा कर सकती थी। वो तफसीलात आपसे शेयर करेंगे। इसके अलावा बात करेंगे कि जिसने भी 27वीं तरमीम के हक़ में वोट दिया उसने शरीयत से बगावत की, शरीयत की नफ़ी की। बहुत संगीन बयान किसकी जानिब से आया, इस पर बात होगी। वफाकी हुकूमत ख़ास तौर पर वो तमाम अरकान कौमी असम्बली और अरकान सेनेट जिन्होंने 27वीं आईनी तरमीम के हक़ में वोट दिया, अब उनकी क्या शरई हैसियत बनती है, इस पर बात करेंगे। नीज़ बात करेंगे कि शराबी मार्शल्ला और नमाजी मार्शल्ला में क्या फ़र्क है, बड़ा आम नुक्ता है। फिर एक और सर्वे जो हुकूमत के गले पड़ चुका। वैसे तो बहुत ज़्यादा इस्लाहात, तरक्की, खुशहाली और मुल्क की मईशत की बेहतरी की बातें की जाती हैं। ये सर्वे क्या था, कैसे हुकूमत के गले पड़ा, इस पर बात करेंगे। साथ ही बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा से पीटीआई क़यादत का वो शिकवा कि हमें पंजाब से सपोर्ट नहीं मिलती, क्यों नहीं मिलती, इस पर भी इस वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, इमरान खान का पॉलिटिकल विजन एक कायद के तौर पर, एक लीडर के तौर पर, एक वज़ीर आज़म के तौर पर मौजूदा तमाम सियासी जमातों से बशमूल गैर रजिस्टर्ड सियासी जमात जो ख़ुद को सबसे ज़्यादा तजर्बाकार कहते हैं, 78 साल का उनके पास तजर्बा है। खान ने उन तमाम सियासी रजिस्टर्ड और गैर रजिस्टर्ड जमातों को चारों शाने चित किया। खान अपने पॉलिटिकल विजन के मुताबिक बहुत आगे है। मसलन ख्वाजा आसिफ की जानिब से अब जो नुक्ता उठाया जा रहा है यकसा निसाब तालीम के हवाले से, जिसमें वो कहते हैं कि हमें यकसा किस्म का निसाब तालीम चाहिए जो पूरे मुल्क में एक जैसा हो, जो हमें अच्छा मुसलमान बनाए। वो निसाब नहीं होना चाहिए जो हमें अमेरिका का चमचा बनाए। हम अमेरिका हमारा वेंटिलेटर है, ये ख्वाजा आसिफ कहते थे 2022 में जब रजीम चेंज हो रही थी। और उस वक़्त ये पीटीआई के इत्तेहादी सियासी जमातों को तोड़ने की कोशिश कर रहे थे। पहले ख्वाजा साहब का बयान सुने, फिर आगे बात करते हैं। इस मुल्क में जो है निसाब जो है, तालीमी निसाब जो है वो इस मुल्क का होना चाहिए। वो नहीं होना चाहिए जो 70 की दहाई के अंदर जो है या 80 की दहाई के अंदर जो है हमने अमेरिका की जंग लड़ने के लिए वहां से इम्पोर्ट किया था निसाब। निसाब जो है पाकिस्तानियत का निसाब होना चाहिए। निसाब जो है हमारे दीन का निसाब होना चाहिए, जो हमें अच्छा मुसलमान बनाए और जो अच्छा पाकिस्तानी हमें बनाए, वो निसाब होना चाहिए। इसलिए अच्छा तो जो है अमेरिका का चमचा बनने के लिए न करे जो हमें 80 की दहाई में जो है नब्रास्का से इंपोर्ट किया था हमने इस मुल्क में। जी, आपने सुना ख्वाजा साहब कहते हैं कि 70 और 80 की दहाई वाला निसाब हमें नहीं चाहिए, हमें ऐसा निसाब चाहिए जो हमें अच्छा पाकिस्तानी, अच्छा मुसलमान बनाए। बड़ी ज़बरदस्त बात कही ख्वाजा ने। इमरान खान की जब हुकूमत बनी थी 2018 में, तो उस वक़्त वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद को इमरान खान की जानिब से वाज़े हिदायत दी गई थी कि पाकिस्तान में 3 तरह के एजुकेशन सिस्टम पैरेलल काम कर रहे हैं। एक एजुकेशन सिस्टम हो गया हमारे मदारिस का, जहाँ बच्चे आते हैं, मदारिस में पढ़ते हैं, सिर्फ दीनी तालीम हासिल करते हैं, दुनियावी तालीम नहीं होती। इस वजह से वो बेचारे सरकारी स्कूल के बच्चे और ऑक्सफोर्ड लेवल के पढ़ने वाले बच्चों से बहुत पीछे रह जाते हैं। यानी हमारे मेन स्ट्रीम माशरे का वो हिस्सा नहीं बन पाते, दुनियावी स्किल्स उनके पास नहीं होती, जिसकी वजह से उनको मसाइल का सामना करना पड़ता है। ये खान का विजन था। उन्होंने कहा कि एक ऐसा निज़ाब तालीम तैयार किया जाए जो इन तीनों एजुकेशन सिस्टम यानी मदारिस, सरकारी स्कूल और प्राइवेट स्कूल, इन तीनों को बराबर करे। इस पर पीटीआई हुकूमत में काम शुरू किया गया। बाकायदा एक नेशनल करिकुलम के हवाले से कमेटी बनाई गई जो वफाकी वजारत तालीम के मतहत काम कर रही थी। सब बच्चों के लिए मज़ामीन यकसां रखे गए। उसमें सिर्फ ये ऑप्शन दी गई कि आप इसमें से कुछ सब्जेक्ट इलेक्टिव ले सकते हैं, कि कुछ बच्चे ये कहें कि हमने ये नहीं पढ़ना, ये पढ़ना, यानी ऑप्शंस सबकी सेम थी। तो ये इमरान खान का विजन था। फिर इमरान खान ने रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी कायम की, जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना से मुतालिक तालीमात दी जाती हैं और यूनिवर्सिटी लेवल तक उन्होंने ये तालीमात भी लाजमी करार दी। ये 2018 की बात है। खान नून लीग, पीपल्स पार्टी और दीगर सियासी जमातों और इस्टेब्लिशमेंट से कम अज़ कम 10 से 12 साल आगे थे अपनी सियासी बसीरत या पॉलिटिकल विजन की वजह से। तो अब जिस नुक्ते पर ख्वाजा साहब आए हैं
کہ امریکہ کا نصاب نہیں ہونا چاہیے، نیشنل ہونا چاہیے، ہمارا اپنا یکساں نصاب ہو جو ہمیں اچھا مسلمان اور اچھا پاکستانی بنائے. تو جب خان آج سے 7-8 سال پہلے یہ کام کر رہے تھے تب آپ ان کا مذاق اڑاتے تھے. اس وقت ان کے خلاف مہم چلتی تھی، بیانات آتے تھے. آج خود اسی جگہ کھڑے ہیں. تو خان ان سے سیاسی بصیرت میں، سوجھ بوجھ میں بہت آگے ہیں. دوسری جانب تحریک لبیک کا ایک اور چشمدید گواہ جو ثانیہ مرید کے کا چشمدید گواہ تھا، اس کو پولیس مقابلے میں پار کر دیا گیا. یہ پاک فوج کا ایک ریٹائرڈ لانس نائک تھا جو ٹی ایل پی کا کارکن بھی تھا. اپنے آبائی گاؤں میں اس کو پولیس مقابلے میں مارا گیا. آصف جٹ جو سوشل میڈیا پر اپنی ویڈیوز بھی اپلوڈ کیا کرتا تھا، مرید کے آپریشن کے حوالے سے کہتا تھا کہ اس کا چشمدید گواہ ہے، اس کی ویڈیوز میں بہت زیادہ گالم گلوچ کی جاتی تھی، ریاستی اداروں اور پولیس کو دھمکایا جاتا تھا، جس کی وجہ سے کچھ لوگوں نے اس کے بارے میں CCD کو رپورٹ کیا اور پولیس جب انہیں گرفتار کرنے پہنچی تو وہاں فائرنگ کا تبادلہ ہوا اور اس دوران ملزم ایک مسجد میں جا چھپا. وہاں پر پھر پولیس مقابلے میں جب ان کی جانب سے فائرنگ کی گئی تو ایک پولیس اہلکار شہید جبکہ ایک زخمی ہوا. اور اس مقابلے کے دوران آصف جٹ ریٹائرڈ لانس نائک پاک آرمی پولیس مقابلے میں اس کی ہلاکت ہوئی. تو آصف جٹ جو یہ کہتے تھے کہ وہ ثانیہ مرید کے چشمدید گواہ ہیں، اب ان کو پولیس مقابلے میں مار دیا گیا ہے. پنجاب پولیس کا رویہ انتہائی سخت ہے TLP کے حوالے سے اور TLP کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے. PTI کے کچھ کارکنان کو پنجاب میں گرفتار کیا جاتا ہے. پنجاب پولیس ان کو TLP کے کارکن کے طور پر گرفتار کرتی ہے، تشدد کیا جاتا ہے، مار پیٹ کی جاتی ہے، ڈرایا دھمکایا جاتا ہے. اور یہ ٹارچر کا ایک نیا سلسلہ پنجاب میں پولیس کی جانب سے شروع کیا گیا. بہت سارے لوگ جو TLP سے تعلق رکھنے والے تھے وہ اب جماعت چھوڑ چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود کسی قسم کی نرمی کا مظاہرہ پنجاب پولیس کی جانب سے نہیں کیا جا رہا. دوسری جانب مریم نواز کہتی تھی کہ وہ منتقم المزاج نہیں ہے، وہ کسی سے انتقام نہیں لیتی، لیکن جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ اس کے بالکل برعکس ہیں. دوسری جانب ایک سروے آیا اور اس سروے میں نون لیگ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے یہ گلے پڑا. سروے تھا کاروباری اعتماد کے حوالے سے، گیلپ کی جانب سے یہ سروے کیا گیا جس کے مطابق گزشتہ ایک سال کے دوران کاروباری طبقات میں کاروبار کے حوالے سے اعتماد میں شدید کمی آئی ہے. جو اعتماد پہلے +20 پوائنٹس تھا وہ +8 پوائنٹ پہ آ چکا. اس میں یہ بھی کہا گیا کہ ابھی بھی پاکستان میں کاروبار کے حوالے سے کوئی کریڈیبلٹی نہیں، کسی قسم کی بہتری کی امید یا گنجائش ابھی تک نہیں ہے. پھر ایک سینئر افسر کا اس میں حوالہ دیا گیا جن کی جانب سے کاروبار ختم کرنے والی کمپنیوں کی نشاندہی کی گئی. بے شمار کمپنیاں پاکستان چھوڑ چکی ہیں. جو کمپنیاں پاکستان چھوڑ گئیں ان میں بنیادی طور پر لا اینڈ آرڈر کو بڑی وجہ قرار دیا گیا. تو یہ اس وقت پاکستان کی حالت ہے. ہر سروے ان کی حکومت، ان کی ساکھ کے خلاف جاتا نظر آتا ہے. دوسری جانب PTI خیبر پختونخوا کا یہ الزام ہے کہ اگر وہ خیبر پختونخوا سے کوئی احتجاج کی کوشش کریں تو پنجاب سے انہیں سپورٹ نہیں ملتی، اور یہ درست بھی ہے. گزشتہ سال 3 احتجاج اسلام آباد میں کیے گئے. ان تینوں احتجاج کا خیبر پختونخوا سے سلسلہ شروع ہوا. اس میں پنجاب سے عوام اتنی نہیں نکلی. دیکھیں خان کی رہائی کا اگر رستہ عوامی تحریک سے نہ بھی نکلا تو کم از کم خان کے ساتھ کچھ نرمیاں ضرور ہو سکتی ہیں، اور وہ اس صورت ہوں گی جب پنجاب نکلے گا. پنجاب میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بہت تگڑا ہے، لیکن پنجاب میں پولیٹیکل قیادت کو اس طرح متحرک نہیں کیا گیا جیسے خیبر پختونخوا میں کیا گیا. ممکن ہے کوئی مسئلہ تو یہ شکوہ کسی حد تک درست ہے. پچھلے دنوں آپ کو یاد ہوگا سہیل آفریدی کے ساتھ اٹک سے تعلق رکھنے والے 500 PTI کے نمائندوں نے ملاقات کی تھی جب وہ وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے تھے. تو PTI ابھی بھی یہ سوچ رکھتی ہے کہ ہمیں ثانیہ 26 نومبر کی یاد میں اسلام آباد جانا چاہیے. اب شفیع جان جو ترجمان ہیں خیبر پختونخوا حکومت کے، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پنجاب سے سپورٹ نہیں ملتی. جب ہم اٹک پہنچتے ہیں تو بدقسمتی سے 50 لوگ نہیں نکلتے. بہرحال کوشش ہے کہ پنجاب کو بیدار کیا جائے، خاص طور پر سیاسی قیادت کو متحرک کیا جائے. ہر شہر میں، ہر تحصیل میں، ہر یونین لیول تک اپنے لوگوں کو متحرک کریں تو اس کے خاطر خواہ مثبت نتائج برآمد ہو سکتے ہیں. دوسری جانب شرابی مارشاء اللہ اور نمازی مارشاء اللہ میں فرق بتایا گیا. جماعت اسلامی کے رہنما لیاقت بلوچ سے یہ سوال کیا گیا تو سنیں وہ کیا کہتے ہیں. جی میں ایک دفعہ BBC لندن میں انٹرویو تھا تو ضیاء الحق صاحب چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر تھے، تو انہوں نے کہا کہ بھی ایوب خان اور یحییٰ خان اب ضیاء الحق ہیں، ان کے اندر آپ کو کیا فرق لگتا ہے؟ میں کہ شرابی مارشاء اللہ ہو یا نمازی مارشاء اللہ ہو، نتائج دونوں کے ایک ہی ہوتے ہیں. جی آپ نے سنا، مارشاء اللہ کسی بھی صورت ہو
शराबी हो, नमाजी हो या किसी भी किस्म का हो, है वो मार्शाल्लाह, और मार्शाल्लाह को किसी भी सूरत कबूल नहीं किया जाना चाहिए। जमहूरियत लूली लंगड़ी सही, सियासतदान करप्ट सही, लेकिन अगर ये तसलसल जारी रहे तो वक्त के साथ इसमें बेहतरी आएगी। वैसे इमरान खान भी कह चुके हैं कि पाकिस्तान में हमें जो फ़ौजी आमिर मिले वो भी 2 नंबर मिले। उन्होंने फ़ौजी आमरीत के दौरान भी इस मुल्क में तरक्की और खुशहाली के लिए कुछ नहीं किया। पाकिस्तान में ऐसा कुछ नहीं हुआ। यहाँ जो भी आया उसने अपना उल्लू सीधा किया, इक़्तिदार निभाया और चलता बना, और पीछे वाले दोबारा लाइन में लग जाते हैं, और ये सिलसिला पिछले काफ़ी अरसे से जारी हो सारी है। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।